नाज़रीन आदाब। मुअर्रिखा 13 फरवरी 2024 मुताबिक 2 शाबान मुअज़्ज़म 1445 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीर। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पीर को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए नौ तैनात मुलाजिमीन को 1 लाख से ज़्यादा तकर्रुरी नामे तक़सीम किए। वज़ीर आज़म ने नए तैनात होने वालों और उनके अहल खाना को मुबारकबाद देते हुए कहा कि नौजवानों को रोजगार के मौके फराहम करने की मुहिम हुकूमत में पूरी रफ्तार से जारी है। नौकरियों के नोटिफिकेशन और तकर्रुरी नामे सौंपने के दरमियान लगने वाले तवील वक्त की वजह से बढ़ने वाली रिश्वत सतानी का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने भर्ती का अमल मुकर्ररा मुद्दत के मुकम्मल करने के साथ साथ पूरे अमल को शफ़ाफ भी बनाया है। उन्होंने कहा कि इससे हर नौजवान को अपनी सलाहियतों के इजहार के यकसा मौके फराहम हो रहे हैं। बिहार में नीतीश कुमार की क़यादत वाली कौमी जमहूरी इत्तेहाद यानी NDA हुकूमत ने मरकजी अपोजिशन राष्ट्रीय जनता दल RJD के 3 अरकान के साथ असेंबली में सिफर के मुकाबले 129 वोटों से एतमाद का वोट हासिल कर लिया। असेंबली में वजीर आला नीतीश कुमार ने तकरीबन 1:30 बजे एतमाद का वोट पेश किया, जिस पर 2 घंटे से ज्यादा बहस के बाद वोटिंग हुई। लेकिन वोटिंग से पहले ही राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस और बाएं बाजू की जमातों के अरकान ऐवान से वॉकआउट कर गए। तजवीज के हक में 129 वोट डाले गए। इससे पहले स्पीकर अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को 125 के मुकाबले 112 वोटों से मंजूर कर लिए जाने की वजह से डिप्टी स्पीकर महेश्वर हजारी चेयर पर बैठे, इसलिए वो वोट नहीं दे सके। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि डबल इंजन की हुकूमत ने किसान और गरीबों के लिए खुशहाली का रास्ता खोल दिया है। मुल्क के किसानों के लिए हुकूमत ने इतना काम किया है जो साबिका हुकूमतों के दफ्तर में नहीं हो पाया। लोकसभा इलेक्शन से पहले बीजेपी किसान मोर्चा की जानिब से ग्राम परिक्रमा यात्रा का आगाज किया गया। रियासत के वजीर आला ने यात्रा को हरी झंडी दिखाई। ट्रैक्टर पूजन के बाद वजीर आला ने अवामी रैली के स्टेज पर पहुंचकर बीजेपी लीडरों और आसपास से पहुंचे किसानों का इस्तकबाल करते हुए कहा कि हमने रियासत को फसादात से पाक कर दिया है। गन्ने की कीमत के बकाया जात पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि अब 99% गन्ने की अदायगी हो रही है। उन्होंने दावा किया कि यूपी में 60,000 भर्ती का अमल बगैर किसी इम्तियाजी सलूक के मुकम्मल कर लिया गया है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने पीर को नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर और मौजूदा मेंबर पार्लियामेंट डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक एक मामले में पूछगछ के लिए मंगल के रोज श्रीनगर ऑफिस में तलब किया है। ज़राए ने बताया कि डॉक्टर फारूक को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक पूछगछ के लिए 13 फरवरी मंगल के रोज ईडी दफ्तर वाक़ श्रीनगर आने को कहा है। ज़राए का कहना है कि डॉक्टर अब्दुल्ला फिलवक्त जम्मू में क़याम पजीर है, लिहाजा मंगल के रोज ईडी दफ्तर पर उनकी हाजिरी पर शुबों को शुबहात बने हुए हैं। कतर की एक अदालत ने पीर को हिंदुस्तानी बहरिया के तमाम 8 साबिक नेवी के एहलकारों को रिहा कर दिया। इसमें से 7 नेवी एहलकार हिंदुस्तान वापस भी आ चुके हैं। ये इत्तला वजारत खारजा की तरफ से जारी बयान में दी गई है। याद रहे कि ये तमाम 8 साबिक नेवी अफसरों को जासूसी के इल्जाम में कतर की अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी, जिसके बाद उनकी रिहाई मुश्किल हो गई थी। हिंदुस्तान ने कतरी अदालत के जरिए 8 हिंदुस्तानी शहरियों की रिहाई के फैसले का खैर मकदम किया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने बाअख्तियारी खवातीन को मजीद आगे बढ़ने की समत में मदद देने के लिए नारी शक्ति वंदना प्रोग्राम के तहत 14 फरवरी को उनके साथ तबादला ख्याल करेंगे और कुछ चुनिंदा खवातीन को एजाज से नवाज कर पूरी निस्फ आबादी को खुद इन्हिसारी का मंत्र देंगे। खवातीन के एहतराम और मुकालमे से मुताल्लिक नारी शक्ति वंदन की यह तकरीब बुध के रोज गोरखपुर में वाक़े योगी राजबाबा गंभीरनाथ ऑडिटोरियम में होगी। इस मौके पर गोरखपुर जिले में दीनदयाल अंत्योदय योजना और नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन की पेशरफ्त पर भी खुसूसी तौर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के रिव्यू ऑफिसर, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर इम्तिहान से मुताल्लिक बड़ी मालूमात सामने आ रही हैं। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने दावा किया है कि इम्तिहान के पर्चे लीक हुए थे। अभी तक इसकी सरकारी तौर पर तस्दीक नहीं हो सकी है। अखिलेश यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि उत्तर प्रदेश में रिव्यू ऑफिसर का पेपर लीक हुआ था। ये उम्मीदवारों के मुस्तकबिल के साथ बीजेपी हुकूमत की साजिश लगती है, क्योंकि ये हुकूमत बेरोजगारों को नौकरियां देना नहीं चाहती। अखिलेश यादव के ट्वीट करदा वीडियो में एक इम्तिहान सेंटर भी नजर आ रहा है, जिसमें एक उम्मीदवार वजीर आला को मुखातब करते हुए कह रहा है कि RO का पर्चा लीक हो गया है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी के अटल हाल में महकमा हायर एजुकेशन नेशनल सर्विस स्कीम उत्तर प्रदेश के ताउन से मरकजी हुकूमत के जरिए दिए गए 5 वादों को बुनियाद बनाकर NSS के जेर एहतिमाम एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। वाज़ेह है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए 5 वादों की बात की है और उन्हीं वादों पर मुल्क की एक नई तस्वीर दुनिया के सामने उभर कर आएगी। मेहमान खुसूसी मेंबर कानून साज काउंसिल श्री अंगद कुमार सिंह ने खिताब करते हुए कहा कि नौजवानों
کو چاہیے کہ ہندوستان کی ہمہ جہت ترقی میں وہ اپنی توانائی کو صحیح سمت میں استعمال کرتے ہوئے اپنے سماج اور اپنی قوم کی ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کریں۔ گورکھپور میں گیتا پریس روڈ واقع امام باڑہ اشرف النساء خانم میں منعقد جشن مولود کعبہ پروگرام میں بارگاہ حضرت علی علیہ السلام میں شاعروں نے کلام پیش کر کے ماحول کو خوشگوار بنایا۔ جشن کی صدارت آل انڈیا شیعہ پرسنل لا بورڈ کے سیکریٹری مولانا یعقوب عباس نے کی۔ اس موقع پر اودھنامہ کے بیورو چیف سید کاظم رضا شکیل بطور مہمان خصوصی شریک رہے۔ وقار سلطان پوری، سلیم بلرام پوری، مجیب صدیقی، مرزا علی عباس، قاری عثمان، آغا مہندی، صابر حسین، شارب ہلوری، کمیل حیدر، سلطان حیدر، شکیل اختر، شاکر علوی سلمانی، ہادی اور علی جواد وغیرہ نے کلام پیش کیے۔ نظامت کے فرائض مولانا شبیہ اعظمی نے انجام دیے۔ ملک کے مختلف محکموں میں 10 لاکھ سے زیادہ نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کی مہم کے تحت منعقدہ 12ویں روزگار میلے کے تحت وزیر اعظم نریندر مودی نے ورچوئل میڈیم کے ذریعے سرکاری محکموں اور تنظیموں میں 1 لاکھ سے زیادہ نو تعینات نوجوانوں کو متعارف کرایا۔ یاد رہے کہ روزگار میلہ روزگار پیدا کرنے کو اولین ترجیح دینے کے وزیر اعظم کے عہد کو پورا کرنے کی طرف ایک قدم ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے نئی دہلی میں مربوط کمپلیکس کرما یوگی بھون کے پہلے مرحلے کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ یہ کیمپس مشن کرما یوگی کے مختلف حصوں کے درمیان تعاون اور ہم آہنگی کو فروغ دے گا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق بے گھر ہونے والے فلسطینیوں کی بھیڑ سے کھچا کھچ بھرے ہوئے رفح شہر پر اسرائیل نے زمینی، بحری اور فضائی حملے کیے ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت نے پیر کے روز بتایا کہ اسرائیلی کارروائیوں میں کم سے کم 100 افراد جاں بحق جبکہ 230 کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ مرنے والوں میں زیادہ تعداد بچوں اور خواتین کی ہے۔ اسرائیل نے رفح کے مختلف علاقوں میں 2 مسجدوں سمیت متعدد گھروں کو نشانہ بنایا ہے۔ دوسری طرف اسرائیل نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ رفح آپریشن میں حماس کے پاس یرغمال 2 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کرا لیا گیا ہے۔ نیدرلینڈ کی عدالت نے حکومت کو حکم دیا ہے کہ وہ F-35 لڑاکا طیاروں کے پرزوں کی فراہمی روک دے جو اسرائیل نے غزہ پر بمباری میں استعمال کیے تھے۔ رپورٹ کے مطابق عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ نیدرلینڈ کی جانب سے بھیجے جانے والے لڑاکا طیارے کے پرزے بین الاقوامی انسانی قوانین کی خلاف ورزی کرنے میں استعمال ہونے کے واضح خطرات ہیں۔ مقامی عدالت نے انسانی حقوق سے متعلق تنظیموں کی طرف سے دائر کردہ درخواست کی بنیاد پر فیصلہ کیا کہ حکومت اسرائیل کو امریکی ساخت کے جنگی طیاروں کے پرزوں کی فراہمی روک دے کیونکہ پرزوں کی سپلائی بین الاقوامی قوانین اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے سرکردہ رہنما بیرسٹر گوہر خان نے اتوار کے روز عام انتخابات کے نتائج پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے بیان کے رد عمل میں بانی عمران خان سمیت پارٹی کے تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ 5 فروری کو مکمل ہونے والے انتخابات کے لیے ملک کو مبارکباد دیتے ہوئے آرمی چیف نے ہفتے کے روز کہا تھا کہ ملک کو انارکی اور پولرائزیشن کی سیاست سے آگے بڑھنے کے لیے ایک مستحکم ہاتھ اور ایک شفا بخش رابطہ یعنی ہیلنگ ٹچ کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ انتخابات جیت اور ہار کا مقابلہ نہیں بلکہ عوام کے مینڈیٹ کا تعین کرنے کی ایک مشق ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان غزہ جنگ کے حوالے سے بڑھتے اختلافات کے دوران 6 امریکی عہدیداروں نے انکشاف کیا ہے کہ صدر جو بائیڈن اور ان کے معاونین اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کے ساتھ تعلقات توڑنے کے بہت قریب ہیں۔ انہوں نے اتوار کو واشنگٹن پوسٹ کو بتایا کہ بائیڈن کے معاونین ان پر زور دے رہے ہیں کہ وہ نیتن یاہو پر عوامی سطح پر تنقید کریں۔ امریکی انتظامیہ کے ایک سینئر اہلکار جو صدر کے ساتھ باقاعدگی سے بات کرتے ہیں انہوں نے کہا کہ جمعرات کو بائیڈن کے غیر معمولی طور پر سخت تبصرے جن میں انہوں نے غزہ میں اسرائیلی کارروائیوں کو حدود سے تجاوز قرار دیا بڑھتے اختلافات کی عکاسی کرتے ہیں۔ یورپی یونین فروری میں ترکی کو 400 ملین یورو امدادی پیکج دینے کا ارادہ رکھتی ہے جس سے فروری میں 1 بلین یورو کا امدادی پیکج ان صوبوں کی بازآباد کاری میں مدد فراہم کرے گا جو گزشتہ سال کے تباہ کن زلزلے سے متاثر ہوئے ہیں۔ یہ خبر ترک اخبار نے پیر کو سفارتی ذرائع کے حوالے سے دی ہے۔ گزشتہ سال یورپی یکجہتی فنڈ یعنی EUSF نے 6 فروری 2023 کو ترکی اور شمالی شام کے 11 صوبوں میں آنے والے تباہ کن زلزلے کے بعد ملک کی مدد کے لیے ترکی کو 1 بلین یورو مختص کرنے پر اتفاق کیا تھا۔ سفارتی ذرائع نے بتایا کہ ترکی کے خزانے کو فروری کے دوران یہ فنڈز ملنے کی امید ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔